में जाइए ना तो गाल की इधर लाल गाल को हिट को सुनाने ना पे रशीद कैसानी से अपना कलाम है कि क्यों आखिर ये तस्सी भाई ते खाली खाली नचो मैं को पता लगे कि तू साहब कितना जज्बा रखे दे हो कितनी मोहब्बत रखे दे हो अपने धरती नाल कि क्यों आखिर ये तस्सी भाई ते खाली खाली नचो क्यों ना अपने गल च पा के हल पजाली नचो अस पवस्ती बा उड़ा गई सारा साडा सेवा असा कमले कुरे बंद करके नाली नचो बैठे बैठे बड़वे से तो रहा अपनी दा पत्थर बैठे बैठे बड़वे से तो रहा अपनी दा पत्थर उठी उठी अल्लाह गाली बाप गाली नचो और इवे कना बंद हवेले सुत सनेड़े पुने यार दे दर्ते दिल्ली गाली बन सवाली नचो क्यों आखिर तसी भय दे खाली खाली नचो और मैं आप चंगेरा बजती हाँ मेरे बाल चंगेरा बजते हैं मैं आप चंगेरा बजती हाँ मेरे बाल चंगेरा बजते हैं चुन चुन मैं पुत्रे देती हाँ कह नाल चंगेरा बजते हैं जदा शाम को वतन पढ़ के मेरे लाल चंगेरा बजते हैं और तोड़े फजल संता जे बिजहन फिलहाल चंगेरा बजते हैं और मुगल मलांग के कलाम को देते हुए बला एक ए रंगी जरूर नसीनत के मैं तो तनिया बच बच दे दी हाँ तुर फिर ते बाल बिचे दे हैं कदी घिना दें दू चार रुपए कदी घाटे नाल बिचे दे हैं और ला ला के होके बलिया बिच थी थी बेहाल बिचे दे हैं नहीं फजल कैल मोताजी दे है कितवा साल बिचे दे हैं वक्त हिप्पिया रंग पेश के बिरंद है ताड़ी इवे मारो जीवे भूरल मलंग दे वनर दे आमद दे ताड़ी मारी गो यो जहे एक पटे को भरल ले आला शहर के सरेना क्या और वाले और पहले पासे सबूत जाकर मौजूद हैं सारे सारे राम के ताड़ी मारे को वक्रे अंदाज में वक्रे रंग के शहर मैं को दिल्ली दौर में तो खुशी थी भी है कि वो सजर को मैं सरेना किया और दिल्ली दौर में तो खुशी छिड़ी पिए के मैं रोहित दी स्क्रीन पे पहली की हार गया हमें जब मैं पहला डोरा पड़ा ओ बहोवे दी धरती पे शहर का कलाम हा इक्कीस फरवरी 2008 को 10:08 तक जैवले प्रोग्राम दा मैं मोटू बता तो मैं उसे डोरा आमर अले शहर की नजर करे सा तो आप कोई चासा सी ताड़ी नाल चक्षी तेरे नाल ते बारिश आशिक रे सारी झोंक पे आप तभी थी ये तुट्टी खुद्धी हुई ताड़ी दी लोड नहीं आप का शुनाते का डोरा है तेरे नाम में बारिश आशिक ने सारी झोंक पे आ मता मी थी वे तेरी चुप तो काल पूरे बेड़े लफ चोल अला मता मी थी वे हाँ मुठे तान दिक्रे को लो हाँ खोल अला मता मी थी वे वैसा राके मग मग थक पे हैं मग आप दुआ मता मी थी वे खुशीन किला से मैं यकीन ना लगा पिया मेरे आखर देते इतने तक ताड़ी मरे सो जितने ते ओ शहर ये सदेज ते न कुछ सी ताड़ी मैं भी नाल रल ते मरे सा तो सभी ताड़ी मरे सो ताड़े ठे ठे महत्त दे इशरत लिगारी खुशामत के नारे आवाज़ा की हाँ है देखा, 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 देखा।
खुशामद के नारे आवाजा की हा है, दिखा ले जा नजरान रियादा की हा है, जदे दर्द भुख को लो मजदूर मर गए जालिम दे रोजे नवादा की हा खुशामद के नारे ظالم دے روزے نوازا کی ہاں ہے بڑے مہربانی سرکار یہ وستی والے گواہ ہیں نصادے یہ وستی والے گواہ ہیں نصادے سیالے ہنالے گواہ ہیں نصادے نہ ہن پیڑے پندو کمندو دا کھندو اے ہتھے دے چالے سیالے ہنالے گواہ ہیں نصادے نہ ہن پیڑے پندو کمندو دا کھندو اے ہتھے دے چھالے گواہ ہیں نصادے جو کچھ بھی کوئی آکھی نہ من توجہ جاسا واوے دے لوگوں جو کچھ بھی کوئی آکھی نہ من تو جے کرے راکھی نہ من جو کچھ بھی کوئی آنکھی نمن تو دیکھا لے راکھی نمن ظالم کلے زہرہ ہوں جن ناگے کلے ماتی جو کچھ بھی کوئی آنکھی نمن انادے سبا کے اندھر کا جو کچھ بھی کوئی آنکھی نمن توتے کرے راکھی نمن ظالم کرے زہرہ ہو جن ناگے کرے ماکھی نمن تو سرکار ہے پن سمات فرماؤ کہ میری وستی وچ غم غربت دے جھم جھملے ہن تو ڈر پیا آیا میری وستی وچ غم غربت دے جھم جھملے ہن تو ڈر پیا آیا اتھوج مدام دے ماتم ہن موہ ڈملے ہن تو ڈر پیا آیا غم جھاگنے ہن دکھ جاگنے ہن سکھ سمنے ہن تو ڈر پیا آیا تیرے عشرت پیر میں دیر توڑی اجا چمنے ہن ساری وستی وچ غم غربت دے جھم جھمڑے ہن تو ڈر پیا ہے اتموج مدام دے ماتم ہن منہ ڈمڑے ہن تو ڈر پیا ہے غم جھاگنے ہن دکھ جاگنے ہن سکھ سمنے ہن تو ڈر پیا ہے تیرے عشرت پیر میں دیر توڑی اجا چمنے ہن تو ڈر پیا ہے چم چم کے دروازے تیرے کوئی شخص کچھ پردا کرے چم چم کے دروازے تیرے کوئی شخص کچھ پردا کرے سوچے جا پوجا جوڑ کے لہندا کرے چڑھتا کرے چم چم کے دروازے تیرے کوئی شخص کچھ پردا کرے سوچے جا پوجا جوڑ کے لہندا کرے چڑھتا کرے سکدی لگی سکرات ہے سکرات وچ سڑدا کھڑے عشرت بھی کچھ لگ دے تیرا دھارا دس اور رڑدا ہاتھ نال جوڑے گئی بھوگڑے ہن میں چورے شام سویر ہن پہ ہاتھ نال جوڑے گئی بھوگڑے ہن اے چورے شام سویر ہن پہ سکھ ساکھ جو دے بھی نہیں رہی گئے تیرے درد دیتے بہو پھیر ہن پہ اجا چاو لوگ چوست چلاک لدن لوگ چھاپ ویچ ہن چاو پھیر ہن پہ تے کوئی شرط رسل نہ دے سامائے میں دے ہاتھ جن پہ تیرے پھیر
ਬਹੁ ਢੇਰ ਹੈ ਪਏ ਅਜਾ ਚਉ ਲਉ ਚੁਸਤ ਚਲਾਕ ਮਦਨ ਲੁਕ ਛਾਪੋਏ ਛਿਨ ਚਉ ਫੇਰ ਹੈ ਪਏ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਰੁਸਣ ਨਾ ਦੇ ਸਾ ਮੈਂ ਮੈਨੇ